बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नादरीन, एक दिन हज़रत जब्राईल अलैहिस्सलाम हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए और कहा, या रसूलल्लाह, जो शख्स ये तस्बीह पढ़ता है उसके जनाजे में 70,000 फरिश्ते मौजूद होंगे। कज़ा नमाजें सब माफ़ होंगी। वो मौत की सख्ती से दूर होगा, कब्र के अजाब से दूर होगा, जहन्नम उस पर हराम होगी, जन्नत उस पर वाजिब होगी। वो तस्बीह ये है। एक बार जिब्रील अलैहिस्सलाम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा कि जिब्रील कुछ परेशान से हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिब्रील, क्या मामला है कि आज मैं आपको गमज़दा देख रहा हूँ। जिब्रील ने अर्ज़ की, ए महबूब कुल, मैं अल्लाह के हुक्म से जहन्नम का नज़ारा देख कर आया हूँ। उसको देखने से मुझ पर गम के आसार नमूदार हुए हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिब्रील, मुझे भी जहन्नम के हालात बताओ। जिब्राइल ने अर्ज़ की, जहन्नम के कुल 7 दर्जात हैं। इनमें जो सबसे नीचे वाला दर्जा है, अल्लाह उसमें मुनाफिकों को रखेगा। उससे ऊपर वाले छठे दर्जे में अल्लाह ताला मुशरिक लोगों को डाल देगा। उससे ऊपर वाले 5वें दर्जे में अल्लाह सूरज और चांद की परस्तश करने वालों को डालेंगे। चौथे दर्जे में अल्लाह पाक आतिश परस्त लोगों को डालेंगे। तीसरे दर्जे में अल्लाह पाक यहूदियों को डालेंगे। दूसरे दर्जे में अल्लाह तबारक व तआला ईसाइयों को डालेंगे। ये कहकर जब्राईल अलैहिस्सलाम खामोश हो गए। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा कि जिब्राईल, आप खामोश क्यों हो गए? मुझे बताइए कि पहले पहले दर्जे में कौन होगा? जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ किया, ऐ अल्लाह के रसूल, पहले दर्जे में अल्लाह पाक आपकी उम्मत के गुनहगारों को डालेंगे। जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह सुना कि मेरी उम्मत को भी जहन्नम में डाला जाएगा, तो आप बेहद गमगीन हुए और आपने अल्लाह के हजूर दुआ करना शुरू की। 3 दिन ऐसे गुजरे कि अल्लाह के महबूब मस्जिद में नमाज पढ़ने के लिए तशरीफ़ लाते, नमाज पढ़कर हुजरे में तशरीफ़ ले जाते और दरवाज़ा बंद करके अल्लाह के हजूर रो रो कर फरियाद करते। सहाबा हैरान थे कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर यह कैसे कैफियत तारी हुई है। मस्जिद से हुजरे जाते हैं, घर में तशरीफ़ लेकर नहीं जा रहे। जब तीसरा दिन हुआ तो सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रहा नहीं गया। वो दरवाजे पर आए, दस्तक दी और सलाम किया, लेकिन सलाम का जवाब नहीं आया। आप रोते हुए सैयदना उमर के पास आए और फरमाया कि मैंने सलाम किया, लेकिन सलाम का जवाब नहीं पाया, लिहाजा आप जाएं, आपको हो सकता है सलाम का जवाब मिल जाए। आप गए तो आपने 3 बार सलाम किया, लेकिन जवाब न आया। हज़रत उमर ने सुलेमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को भेजा, लेकिन फिर भी सलाम का जवाब न आया। सैयदना सुलेमान फ़ारसी ने वाक़ये का तज़किरा हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से किया। उन्होंने सोचा कि जब इतने अजीम शख्सियात को सलाम का जवाब ना मिला, तो मुझे भी खुद नहीं जाना चाहिए, बल्कि मुझे उनकी नूर नज़र बेटी हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा को भेजना चाहिए। लिहाजा आपने हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा को सब अहवाल बताया। आप हुजरे के दरवाजे पर आईं। अब्बा जान, अस्सलाम वालेकुम। बेटी की आवाज़ सुनकर महबूब कायनात उठे, दरवाज़ा खुला और सलाम का जवाब दिया। अब्बा जान, आप पर क्या कैफियत है कि 3 दिन से आप यहाँ तशरीफ़ फरमा हैं? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिब्राइल ने मुझे आगाह किया है कि मेरी उम्मत भी जहन्नम में जाएगी। फातिमा बेटी, मुझे अपनी उम्मत के गुनहगारों का गम खाए जा रहा है और मैं अपने मालिक से दुआ कर रहा हूँ कि अल्लाह उनको मुआफ़ करे और जहन्नम से बरी करे। यह कहकर आप फिर सजदे में चले गए और रोना शुरू कर दिया। या अल्लाह मेरी उम्मत के गुनहगारों पर रहम कर, उनको जहन्नम से आज़ाद कर दे। इतने में हुक्म आ गया कि ऐ मेरे महबूब, गम ना कर, मैं तुमको इतना अता करूँगा कि आप राज़ी हो जाएंगे। आप खुशी से खिल उठे और फरमाया कि लोगों, अल्लाह ने मुझसे वादा कर लिया कि वह रोज़ा क़यामत मुझे मेरी उम्मत के मामले में खूब राज़ी करेंगे, और मैंने इस वक्त तक राज़ी नहीं होना जब तक मेरा आखिरी उम्मती भी जन्नत में ना चला जाए। मोहतरम नाज़रीन, यह तस्बीह पढ़ने से अल्लाह उसके तमाम गुनाहों को मुआफ़ कर देता है। ये सब नबियों की लाडली तस्बीह है। इससे बंदा गुनहगार नहीं रहता और कब्र का वाजिब अजाब टल जाता है। यह तस्बीह पढ़ने से उसकी मग़फ़रत के लिए 70,000 फरिश्ते ज़मीन पर उतरते हैं और उनके लिए रहमत की दुआ करते हैं। फरमाया कि जब बंदा इस तस्बीह को पढ़ता है तो वो अल्लाह की रज़ा के करीब पहुँच जाता है। हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम की तरफ से नरमी का इल्म होगा। वो आपकी रूह को इतनी नरमी से कब्ज़ करेंगे कि कोई तकलीफ़ ना होगी, बल्कि जैसे ही एक नरम हवा आपके जिस्म को छू रही हो
یہ تسبیح جو آپ نے دن بھر پڑھ کر اللہ کی رضا حاصل کی ہے آپ کے ساتھ قبر میں نور کی طرح ہوگی۔ جب آپ قبر میں پہنچیں گے تو یہ نور آپ کے ساتھ رہے گا، آپ کی قبر جنت کے باغات کی طرح روشن کر دے گا اور قیامت تک آپ کے ساتھ یہ روشنی رہے گی۔ یہ تسبیح آپ کی آخرت کو بہتر بنانے کا ذریعہ بنے گی، اور جب آپ قیامت کے دن اللہ کی بارگاہ میں پیش ہوں گے تو یہ تسبیح آپ کے لیے شفاعت کرے گی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو جنت کی نعمت عطا فرمائے گا۔ تو محترم ناظرین، ایک مرتبہ امیر المومنین حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم مسجد میں تشریف فرماتے، ایک شخص آیا، اس کے چہرے پر خوف، پریشانی اور بے چینی نمایاں تھی۔ اس نے آتے ہی کہا، امیر المومنین رضی اللہ تعالیٰ عنہ، میں نے بہت گناہ کیے ہیں، میرا دل سخت ہو چکا ہے، میری آنکھوں سے آنسو خشک ہو چکے ہیں، مجھے سکون ملتا ہے نہ ہی خوشی، میں توبہ کرنا چاہتا ہوں مگر دل نہیں مانتا، زبان نہیں روتی اور سجدہ نہیں بھاتا۔ امیر المومنین، کیا اللہ میرے جیسے گناہ گار کو معاف کرے گا؟ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نرمی سے اس کی طرف دیکھا اور فرمایا، اے بندہ خدا، تجھے کس نے کہا کہ اللہ تو سے ناراض ہے؟ کہا تو نے اس رب کو پہچانا ہی نہیں جو بندے کے سجدے سے پہلے اس کے آنسو کو دیکھتا ہے؟ تو اس کے در کا سوالی ہے، وہ رب کبھی اپنے در کے سوالی کو خالی نہیں لوٹا تھا۔ پھر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، میں تمہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ایک بات سناتا ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تھا کہ جب کوئی بندہ رات کی تاریکی میں لوگوں سے چھپ چھپ کر اللہ کے در پر آتا ہے اور روتا ہے تو میں فرشتوں سے کہتا ہوں کہ میرے در پر آتا ہے اور روتا ہے تو میں فرشتوں سے کہتا ہوں کہ گواہ رہو، یہ میرا وہ بندہ ہے جس نے مجھ سے حیا کرتے ہوئے تنہائی میں مجھے پکارا ہے، میں نے اس کی فریاد سن لی، میں نے اس کے گناہ معاف کر دیے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، تو جس رب نے گناہوں میں ڈوبے شخص کے لیے بھی مغفرت کا وعدہ فرمایا، وہ تیرے لیے کیوں نہیں؟ تو پچھتا رہا ہے، تو خوف زدہ ہے، تو اس کی رحمت کا امیدوار ہے، تو سن، تیرے پچھتاوے ہی نے اللہ کا دروازہ کھٹکھٹا دیا ہے۔ بس اب دیر نہ کر، وضو کر، 2 رکعت ندامت کی نماز پڑھ اور سچے دل سے کہہ دے، یا اللہ، میں تیرے سوا کسی کا نہیں، میں نے اپنی جان پر ظلم کیا مگر تو رحیم ہے، میں لوٹ آیا ہوں، مجھے اپنا بنا لے، اور سن، اگر تیرے آنسو نہ بھی نکلے تو دل کا ٹوٹنا آنسو سے بھی بڑا سجدہ ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یہ بات سن کر وہ پھوٹ پھوٹ کر رونے لگا، سجدے میں گر پڑا اور روتے ہوئے کہہ رہا تھا، یا اللہ، میں گناہ گار ہوں مگر تیرے در نہیں چھوڑوں گا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آسمان کی طرف دیکھا اور فرمایا، اے اللہ، یہ تیرا وہ بندہ ہے جو تیرے فضل کا طالب ہے، تو غفور و رحیم ہے، تو معاف کرنے والا ہے، اس کے آنسو کو قبول فرما۔ محترم ناظرین، حضرت ابو امامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت میں کچھ لوگ ایسے ہوں گے جو قیامت کے دن ان کے گناہ پہاڑوں سے بھی بڑے ہوں گے، زمین کی وسعتوں تک پھیلے ہوں گے، آسمان تک بلند ہوں گے، مگر جب وہ اپنے اعمال کے ساتھ اللہ کے حضور کھڑے ہوں گے تو اللہ رب العالمین فرشتوں سے فرمائے گا کہ میرے ان بندوں کا حساب نہ لو، ان کے گناہوں پر پردہ ڈال دو، ان کے دائیں بائیں کوئی نہ دیکھے، انہیں میرے قریب لے آؤ، ان کے دلوں میں میرے لیے ایک خاص محبت تھی، یہ گناہ تو کرتے تھے مگر جب کبھی میرا نام سنتے ان کی آنکھیں بھر آتی تھی، جب کوئی انہیں میرے رسول کا فرمان سناتا تو ان کے دل لرز جاتے، جب رات کی تاریکی میں تنہائی ہوتی تو ان کے دل مجھ سے ہم کلام ہوتے، جب یہ گناہوں کے بعد ٹوٹتے اور میری طرف پلٹتے تو میں اپنے عرش سے جھک کر سنتا، ان کی آنکھوں کی آواز مجھے محبوب تھی، ان کی ندامت مجھے پسند تھی، ان کی آنکھوں کے آنسو میرے لیے ان کے سجدوں سے بھی زیادہ قیمتی تھے، ان کے چہرے مٹی پر ہوتے مگر دل عرش کی جانب بلند ہوتے، فرشتے حیران ہوتے کہ یہ گناہ گار ہو کر بھی مقرب کیوں ہے؟ اللہ فرماتا ہے، کیونکہ اس نے میری طرف امید کا در کھلا رکھا تھا، کیونکہ یہ جب بھی بکھرا میں نے اسے سمیٹا، جب بھی ٹوٹا میں نے اسے جوڑا، جب بھی گرا میں نے اسے تھاما، کیونکہ یہ مجھے پکارنا جانتا تھا۔ اے میرے بندے، تو کہاں کہاں نہ گیا، تو نے دنیا کو اپنا سہارا بنایا، تو بندوں کے ساتھ جھکا، تو نے وقت کو ضائع کیا، تو نے گناہوں سے دل کو کالا کیا، مگر جب تیری دنیا اجڑ گئی، تیرے خواب چکنا چور ہو گئے، تیری امیدیں ختم ہو گئیں، تب میرے در پر آیا، تو نے کہا کہ یا اللہ، تو نے روتے ہوئے کہا، یا رب، تو نے رات کے آخری پہر میں
सिसकते हुए कहा, ऐ मेरे रब, मैं थक गया हूँ, मैं हार गया हूँ, मैं टूट गया हूँ। तब मैंने तेरे दिल की वो आवाज़ सुनी जो जुबान पर ना थी। मैंने अर्श से फरिश्तों का फरमाया कि इस बंदे को तन्हा मत छोड़ना। मैं वही अल्लाह हूँ जो तौबा कबूल करने वाला हूँ। मैं वही अल्लाह हूँ जो तौबा करने वाले से खुश होता हूँ। और जब कोई बंदा सच्चे सच्चे दिल से एक बार भी या अल्लाह कहता है तो मैं अर्श से उसकी तरफ मुतवज्जो हो जाता हूँ। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि क़यामत के दिन कुछ चेहरे रोशन होंगे, उनके गुनाह बहुत होंगे, मगर उनके दिलों में अल्लाह की अजमत का नूर होगा। उनके हाथ खाली होंगे, मगर अल्लाह की रहमत उनके सामने होगी और उनसे कहा जाएगा कि आज तुम्हें वो रब मुआफ़ कर रहा है जिससे तुम शर्मिंदा थे। तुम्हारे वो आंसू गवाह हैं जो रात की तारीकी तारीकी में तुम्हारी वो आहें तुम्हारी दलील हैं जो तुमने खलवत में भरी। तुम्हारी वो दुआएं गवाही दे रही हैं जो तुमने टूटे दिल से मांगी थी। तुमने दुनिया वालों से छुप कर जो आंसू बहाए वो आज तुम्हारे हक में हुज्जत बने हैं। फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है कि ऐ इंसान, अगर तू ज़मीन भर कर गुनाह लेकर भी आए, मेरे सामने आ जाए और मेरी नेमत से मायूस ना हूँ, तो मैं तुझे ज़मीन भर कर मग़फ़िरत अता करूँ। मैं वो अल्लाह हूँ जो दिलों के हाल जानता हूँ। मैं वो अल्लाह हूँ जिसके ख़जानों में कोई कमी नहीं है। मैं वो हूँ जिसके दर पर कोई खाली नहीं जाता। मैंने तुझे पैदा किया ताकि तू मेरे करीब हो जाए। मैंने तुझे अक्ल दी ताकि तू मुझे पहचान सके। मैंने तुझे आजमाइश दी ताकि तू मेरे दर पर आ जाए। ऐ मेरे बंदे, तू हजार बार भी पलटे, मैं तेरे लिए हूँ। मैं तुझे हर बार मुआफ़ करने वाला हूँ। तो मोहतरम नाज़रीन, हज़रत साद बिन अबी वक़ास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का एक वाक़या काबिल ज़िक्र है। उन्होंने आज के दिन नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गिर्द ढाल बनकर लड़ाई की और वो हर तीर को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने खड़ा होकर रोका। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनकी बहादुरी देखकर बार बार कह रहे थे कि साद, तीर मारो, मेरे माँ बाप तुम पर कुर्बान हूँ। ये वो जुमला था जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत कम सहाबा के लिए फरमाया और हज़रत साद उन चंद खुश नसीबों में से थे जिनके लिए नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वालिदैन की कुर्बानी के अल्फाज इस्तेमाल किए। उसी दिन हज़रत तलहा बिन उबैद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने ढाल बनकर अपने हाथ से इतने तीर रोके कि उनका हाथ मफलूज हो गया। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जिसने आज तलहा को देखा है वो जन्नती को देख रहा है। ये सब वाक़यात हमें याद दिलाते हैं कि कुर्बानी सिर्फ माल या वक्त की नहीं होती, बल्कि जान से बढ़कर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत का हक अदा करना ईमान की वो बुलंदी है जहाँ फरिश्ते ज़मीन पर उतरते हैं। सहाबा करम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की ज़िंदगियाँ सिर्फ तारीख नहीं, बल्कि वो अमली कुरान पाक पर अमल करने वाले थे। उनके वाक़यात आज भी हमें झंझोड़ते हैं कि हम क्या कर रहे हैं नबी के दीन के लिए, उनके तरीके के लिए, उनके मिशन के लिए, और कब हमने अपनी नींदें, अपनी ख्वाहिशात, अपनी ज़िंदगी से उठकर अल्लाह के दीन के लिए कोई वो जज्बा लाएंगे जो सहाबा करम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने दिखाया था। तो मोहतरम नाज़रीन, हज़रत अब्दुल्ला बिन बरीदा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु रिवायत करते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो शख्स ये तस्बीह पढ़कर ये सूरत पढ़े उसकी दुआ ज़रूर कबूल होती है, और जो शख्स दिन में 100 मरतबा ये कलमात कह दे, अल्लाह ताला उसके तमाम गुनाह मुआफ़ कर देता है, चाहे वो समंदर की झाग के बराबर ही क्यों न हों। ये सूरत और कलमात एक साथ पढ़ने से उसकी मग़फ़िरत के लिए 70,000 फरिश्ते ज़मीन पर उतरते हैं और उनके लिए रहमत की दुआ करते हैं। फरमाया कि जब बंदा इन कलमात को पढ़ता है तो वो अल्लाह की रज़ा के करीब पहुंचता है। हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम की तरफ से नरमी का आलम होगा। वो आपकी रूह को इतनी नरमी से कब्ज़ करेंगे कि कोई तकलीफ़ ना होगी, बल्कि जैसे एक नरम हवा आपके जिस्म को छू रही हो। ये कलमात आपने दिन भर पढ़कर अल्लाह की रज़ा हासिल की है। आपके साथ कब्र में नूर की तरह होंगे। जब आप कब्र में पहुंचेंगे तो ये नूर आपके साथ रहेगा, आपकी कब्र को जन्नत के बागात की तरह रोशन कर देगा और क़यामत तक आपके साथ ये रोशन रहेगा। ये कलमात आपकी आखिरत को बेहतर बनाने का ज़रिया बनेंगे, और जब आप क़यामत के दिन अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में पेश होंगे तो ये कलमात आपके लिए शफ़ाअत करेंगे। अल्लाह ताला आपको जन्नत की नेमत अता फरमाएगा,
اس کے جنازے میں 70,000 فرشتے موجود ہوں گے۔ قضا نمازیں اس کی سب معاف ہوں گی، وہ موت کی سختی سے دور ہوگا، قبر کے عذاب سے دور ہوگا، جہنم اس پر حرام ہوگی، جنت اس پر واجب ہوگی۔ ابن سعد بہقی رحمۃ اللہ علیہ نے روایت کی ہے کہ ہم مقام تبوک میں ایک دن حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت اقدس میں تھے۔ سورج نکلنے کا وقت تھا۔ سورج عجیب و غریب چمک دھمک اور حیرت انگیز روشنی اور شعاؤں کے ساتھ نکلا۔ آج کی روشنی ہر دن کی روشنی سے نئی نرالی پر نور، اس سے پہلے کبھی اس طرح سورج طلوع ہوتے نہیں دیکھا تھا۔ ہم سب دیکھ کر تعجب کر رہے تھے کہ اسی وقت حضرت جبرائیل امین علیہ السلام بارگاہ رسالت میں تشریف لائے۔ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اے جبرائیل، آج کیا بات ہے جو سورج اس آب و تاب کے ساتھ طلوع ہو رہا ہے؟ اس سے پہلے ایسا نہیں دیکھا تھا۔ جبرائیل نے عرض کیا کہ اس کی وجہ یہ ہے کہ آج معاویہ بن معاویہ، یہ بڑے سال اور جلیل القدر صحابی تھے، جس کا مدینہ شریف میں انتقال ہو گیا ہے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے 70,000 فرشتے ان کی نماز جنازہ پڑھنے کے لیے بھیجے ہیں۔ آپ نے فرمایا کہ یہ عزت و تکریم کس لیے کی گئی ہے؟ تو حضرت جبرائیل امین علیہ السلام نے عرض کی، وہ بکثرت سورۃ اخلاص اور رات دن چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے پڑھا کرتے تھے، اور آپ کی شفاعت اس پر لازم ہوگی۔ اگر وہ فرمائے تو میں زمین کو کھینچ کر آپ کے سامنے کر دوں، تاکہ آپ بھی ان کا نماز جنازہ پڑھیں اور آپ کی دعائیں مستجاب سے مستفید ہوں۔ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، بہتر ہے کہ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے پر مار کر سب کچھ ہٹا دیا، کوئی چیز درمیان میں حائل نہ رہی۔ جنازہ آپ کے سامنے آ گیا، آپ نے ملاحظہ فرمایا، اور 70,000 فرشتوں کی 2 جماعتیں صف بہ صف پیچھے لے کر نماز جنازہ ادا فرمائی۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے عرض کی کہ جو شخص یہ تسبیح پڑھتا رہے گا، اس کے جنازے میں 70,000 فرشتے موجود ہوں گے۔ قضا نمازیں سب معاف ہوں گی، وہ موت کی سختی سے دور ہوگا، قبر کے عذاب سے دور ہوگا، جہنم اس پر حرام ہوگی اور جنت اس پر واجب ہو جائے گی۔ جو شخص سورۃ الاخلاص کی تسبیح کسی بھی نماز کے بعد 1 مرتبہ پڑھے گا تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت اس پر نصیب ہوگی۔ تو محترم ناظرین، آپ نے سب سے پہلے حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس پر درود پاک کا نذرانہ پیش کرنا ہے۔ ایک بار ثواب کی نیت سے میرے ساتھ بھی درود پاک پڑھ لیں۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ درود پاک پڑھنے کے بعد آپ نے ایک تسبیح سورۃ الاخلاص کی پڑھنی ہے۔ سورۃ الاخلاص قرآن مجید کی سب سے چھوٹی سورت ہے، جو 4 آیات پر مشتمل ہے، جس میں اللہ تعالیٰ کی توحید و رسالت اور وحدانیت کو بیان کیا گیا ہے، اور یہ سورت ہر کسی کو آتی ہے۔ ایک بار ثواب کی نیت سے میرے ساتھ بھی پڑھ لیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ ایک تسبیح سورۃ الاخلاص پڑھنے کے بعد آپ نے 33 مرتبہ استغفر اللہ رب من کل ذنب واتوب الیہ پڑھنا ہے، اور اس کے بعد آپ نے 7 مرتبہ سورۃ المزمل کی تلاوت کرنی ہے۔ آخر میں پھر آپ نے 1 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے جو شروع میں پڑھا تھا۔ اس عمل کی برکت سے آپ کے تمام گناہ معاف ہو جائیں گے اور جنت آپ پر واجب ہو جائے گی۔ میری اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ نیکی کی بات کو سننے سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی طاقت اور توفیق مرمت فرمائے۔ جو مانگا مقدر فرمائے، جو نہیں مانگ سکے بن مانگے عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ سے دست ادب دعا کرتے ہیں کہ میرے تمام مسلمان بہن بھائیوں کو بروز قیامت حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت نصیب فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔ ناظرین، اللہ تعالیٰ سے اپنے تمام گناہوں کی بخشش مانگتا ہوں جو میرا رب ہے، اور اسی کی طرف رجوع کرتا ہوں۔ اے پاک پروردگار، ہمارے تمام گناہوں کو معاف فرما، ہمیں ایسی زندگی گزارنے کی توفیق عطا کر جس زندگی سے تو راضی ہو جائے۔ ہمیں اطمینان قلب کی دولت سے مالا مال فرما، اور اپنی نعمتیں ہمارے اعمال کے حساب سے نہیں بلکہ اپنی رحمتوں کے حساب سے عطا فرما۔ یا اللہ، ہم تیری رضا میں راضی ہیں، ہمیں اس پر قائم رکھ۔ اے اللہ رب العزت، ہمارے عیب دانستہ اور نادانستہ گناہوں کوتاہیوں کو معاف فرماتے ہوئے ہم پر اپنا کرم فرما، ہماری مشکلیں پریشانیاں آسان فرما، ہم سب کے لیے آسانیاں فرما، اور ہمیں آسانیاں بانٹنے کی ہمت اور توفیق عطا فرما۔ یا رب، ہمیں ہماری سب نیک دعاؤں
اور حاجات اپنی شان کے مطابق قبول فرما۔ آمین یا رب العالمین۔ ناظرین، اگر آپ کو ہماری آج کی ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک، شیئر اور چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ آمین، جزاک اللہ۔